अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हुवस समीउल अलीम हुवल गफूरुर रहीम हुवत तव्वाबुर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन। दरबार इमाम ज़ादा अब्दुल्लाह शाह लस्तर गाज़ी बाबा पाकिस्तान से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकात। शाज़िया नाम के असरात। वेल, शाज़िया नाम शीन से शुरू हो रहा है और इमीडिएटली इसमें अलिफ आ रहा है, फिर इसके बाद जाल है और या के बाद हे पे इख्तिताम हो रहा है। इसका कॉम्बिनेशन एक ऐसी लड़की का है जो शीन, अलिफ, जाल, ये और हे के इंटरसेप्शन से है, और ये तमाम हरूफ अपने असरात इस शाजिया के गिर्द रखते हैं, और शाजिया लड़की इन्हीं हरूफ के जुमर्रे में उसकी पर्सनालिटी एराफ में तबाफ करती है। वेल, शाजिया नाम की लड़की जहाँ अच्छी बातें रखती है वहाँ उसके ऑड्स भी हैं। ये उन नामों में से नहीं है जिनके बारे में मैं मुकम्मल ऑड्स डिफाइन करूं कि जनाब इनमें तो सिर्फ मुसीबत ही मुसीबत है। शाजिया लड़कियां नरम दिल भी बहुत होती हैं। शाजिया लड़कियां किसी का दुख, परेशानी, केयास, किसी की कोई एक्सीडेंट सुनकर इनसे ज्यादा रोने धोने वाला कोई नहीं होता। अगर किसी की मुसीबत का सुन लें, किसी के यहाँ कोई परेशानी का सुन लें, तो ऐसा लगता है कि ये चाहे वो कितना ही दूर रिश्ता क्यों ना हो या अनजान ही क्यों ना हो, चाहे वो अखबार में पड़ी खबर ही क्यों ना हो, वो इस तरह रोई धोएंगी, इस तरह उसका जिक्र तस्करा करेंगी जैसे कि वो उसकी सगी रिश्तेदार है। शाजिया नाम के अंदर घर से निकलने का बहुत इंक्लिनेशन होता है। ये लड़की घर से कदम निकाल कर ही सुकून में घर में रह सकती है। जो लोग भी शाजिया नाम की लड़कियों को नाम देते हैं वो मेंटली इस बात के लिए प्रिपेयर हो जाएं कि उनकी लड़की पर अगर उन्होंने इख्तियार हासिल करना है अपनी ताजीमात का, अपने आदाब का, अपने रस्म रिवाज का और अपनी एथिकल मैनर्स का, और वो उसको जो कुछ सिखाना चाहते हैं, तो जब तक वो उसे घर से निकलने नहीं देंगे वो उसको कुछ नहीं समझा सकते, बल्कि उल्टा वो और बिगड़ जाएगी और बगावत पर आकर वो आज़ादी तलब करेगी। इसीलिए मैं कहता हूं शाजिया नाम नहीं रखना चाहिए कि ये नाम घर से निकलने पर एक लड़की को इंक्लाइन करता है, एक लड़की को मजबूर करता है उसकी शख्सियत में, उसकी कैफियत में, कि वो लड़की घर से निकले तो वो सुकून पाती है। और ये जो असरात हैं शाजिया नाम के, बचपन से ही शाजिया को शक्ल कर लेते हैं, यानी जकड़ लेते हैं। तो ये बेटी बचपन से ही आउट गोइंग हो जाती है और बचपन से ही चाहती है कि ये बाहर जाए, बाहर जाएगी तो खुश रहेगी, घर आएगी कुछ देर तक तवक्कुफ करेगी, एज लॉन्ग एज जब तक नेक्स्ट ट्रिप इसका बाहर का ना लगे, जब तक ये सुकून नहीं पाती। यही वजह है कि शाजिया नाम अपनी बचपन से लेकर, तिफल से लेकर जब वो मेच्योरिटी, एडोलेसेंस तक आता है, पहुंचता है, तो इतना ज़्यादा अपनी आज़ादी में मेच्योर हो चुका होता है कि उसका हर ख्याल में आज़ादाना फैसला होना उसकी फितरत बन चुका होता है। उसके तमाम ख्यालात के जितने भी डिसीजंस होते हैं वो लिबरल होते हैं, वो बगावत की हद तक होते हैं। वो एक नॉर्मल, एक सिक्लूडेड, एक हयादार लड़की की तरह सोचती नहीं है। वो एक बहुत वाइड लेवल पर और एक लार्ज लेवल पर और एक लिबरल लिबर्टी वाले लेवल पर जाकर सोचती है। वो इस बात से भी नहीं झिझकती कि उसके सामने कौन बैठा है और वो किस मजमे में बैठी है, किस कॉन्वर्सेशन में बैठी है। वो आजादी से ब्लंटली कॉन्वर्सेशन को, जुमलों को, सेंटेंसेस को बना लेती है, पिक कर लेती है कि दूसरा शर्म से कन्वर्ज हो जाए कि यार ये क्या कह रही है। यानी कि मर्द भी उनके सामने बैठे तो शर्मिंदा हो जाता है, वो इतनी आज़ादी से बात करना शुरू कर देती हैं और वो करती हैं। और यही वजह है कि बाय द टाइम वो शादी के नहज तक पहुंचती हैं, शादी ज़रूर होती है, लेकिन इनकी मोहब्बतों से गुजर जाने के बाद, यही वजह है कि शाजिया नाम की लड़की बाय द टाइम अपनी शादी करती है तो वो बहुत सारी जगहों पर इन्वॉल्व होकर, बहुत सारे दिलों से अपने आप को तुड़वा कर एक सीरियस, संजीदा रिलेशनशिप में जाकर निकाह करती है, क्योंकि उसका नाम उसको मुसलसल कन्वर्ज रखता है कि वो ऐसी हो। मेरा शाजिया नाम की लड़कियों से या किसी और नाम की लड़कियों से कोई इख्तलाफ नहीं है। लोग मुझे समझते हैं मैं उनका दुश्मन हूं। वेल, ये अंबिया की सुन्नत है, ये आले रसूल की सुन्नत है, ये अहलुल्लाह की सुन्नत है कि जो भी सच हक बताएगा दूसरा तीर उसी की तरफ आएगा।
میں یہ بتا رہا ہوں کہ جب کوئی چیز غلط ہو تو اس کو چینج کر لینا چاہیے، اس سے بہتر چیزیں ہیں۔ اگر آپ کے بڑوں نے بچپن میں وہ غلطی کی ہے اور 20 سال کے بعد، 30 سال کے بعد، 50 سال کے بعد آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے کہ دس مسٹیک ہیو ہیڈ ہیپنڈ، تو آپ اس کو اب ٹھیک کر لیں نا، اس کی کریکشن کر لیں۔ آج بھی اگر 50 سال کے بعد آپ اپنا نام اپنی ڈیٹ آف برتھ کے حساب سے رکھ لیں تو آپ کی بقایا زندگی کے جتنے برس باقی ہیں وہ تو آسانی سے بیت جائیں گے۔ ای میل ایڈریس آ رہا ہے، سیگمنٹ کے اینڈ میں بھی آتا ہے، ڈسکرپشن میں بھی لکھا ہوتا ہے، آپ فالو کریں، ای میل کریں، خود حاضری کر کے نیاز کر دیں، میں آپ کا نام چینج کر دوں گا۔ ورنہ آپ نیاز کا ہدیہ ڈیٹیلز لکھی ہیں وہاں سینڈ کر دیں، اور میں کوئی فیس تھوڑی ہے میری، وہ تو نیاز ہو جائے گی، میں تو وہ نیاز میں غازی بابا دربار کر دوں گا، میں آپ کا نام چینج کر دوں گا۔ شازیہ نام، ایک شازیہ نام کی لڑکی کو آزادانہ سوچ پر، آزادانہ زندگی گزارنے پر انکلائن رکھتا ہے، مجبور رکھتا ہے۔ شازیہ نام کی لڑکی اپنے ماں سے جتنا لڑتی ہے، یقین کریں آپ شازیہ نام کی لڑکی کو دیکھیں گے وہ کسی سے اتنا نہیں لڑتی۔ سمجھ لیجئے کہ ایک شازیہ کی والدہ کو یہ شکایت رہتی ہے کہ اس کی بیٹی نے اس کو ماں کا رتبہ یا پیار یا درجہ نہیں دیا، وہیں شازیہ اپنے باپ پر مرتی ہے۔ شازیہ نام اس طرح سے باپ پر مرنے والا نام ہے کہ وہ اپنے سگے بھائیوں کو پیچھے چھوڑ دیتی ہے۔ وہ اتنے جنون سے اپنے باپ کو چاہتی ہے کہ بڑے بڑے اپنے باپ کے عاشق لڑکوں کو بھی نہ حیرت میں ڈال دے گی کہ شازیہ کتنا باپ کے چاہنے والی ہوتی ہے۔ شازیہ نام کی لڑکی اپنے بہن بھائیوں سے حسد بھی رکھتی ہے، چاہے وہ لڑکے ہوں چاہے وہ لڑکیاں ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ شازیہ نام انکلائن رکھتا ہے شازیہ کو کہ اس کے جیسا کوئی نہیں ہے، اور وہ ہمیشہ یہی سوچتی رہتی ہے میرے جیسا نہ کوئی ہو، اور نہ وہ کسی کو برداشت کرے گی۔ اگر اس کی جیسی اس کے بھائی کی یا چھوٹی بہن کی یا بڑی بہن کی شادی ہو گئی ہے تو وہ مورلی، مینٹلی، آئرونکلی اپنی تنہائی میں جا کر یہ سوچنا شروع کر دے گی اس کے پاس یہ کیوں ہے، اور وہ جیلسی اس کے اندر برتھ کر جائے گی، اور وہ کنٹینیو رہے گی اور وہ بڑھتی چلی جائے گی، جس سے وہ برداشت نہیں کر سکتی۔ اس نام کے اندر یہ حس حسد کی، جیلسی کی، محبت کی، آزادگی کی، لبرٹی کی، لبرل لائف گزارنے کی رہتی ہے۔ اللہ پاک امام زمانہ کے ظہور کے صدقے حق غازی یا غازی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دربار امام زادہ عبداللہ شاہ اللہ شاہ گادی سے خوش آمدید۔ وعلیکم السلام بھائی آپ یہاں پر آئے، آپ نے ٹوکن لیا، آپ کی بھائی سے ملاقات ہوئی، آپ کا علاج ہوا، الحمدللہ آپ کو دوائی بھی ملی، تو کیا اس دوران آپ سے کسی بھی طرح کا ہدیہ، ڈونیشن یا فیس لی گئی؟ انشاءاللہ ہمارے سے کوئی فیس نہیں لی گئی ہے، نہ کوئی چیز لی گئی ہے۔ میں تو آج پہلی دفعہ آیا ہوں۔ ماشاءاللہ والدہ میری 12 سال سے یہاں آ رہی ہیں، اور 12 سال سے کم 15 دفعہ میں والدہ کے ساتھ آ چکا ہوں، بائک پہ، کبھی کار میں، کبھی کسی چیز پہ، ماشاءاللہ ہر چیز میں پورے ہیں۔ دوسری بات یہ کھانے پینے کا ہر چیز کا انتظام کرا جاتا ہے۔ کینسر کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے، ڈائلسس کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے، اس لیے وہ بیٹھ نہیں سکتے یا پریشانی کے باعث بنتے ہیں، اس لیے ان کو پہلے دیکھا جاتا ہے۔ یہ آج میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے، اور لہٰذا یہ مجھے بھی کسی نے کہا تھا کہ وہاں چلے جائیں عبداللہ شاہ غازی بھائی جان کے پاس، ایک رات کی پریشانی ہوگی، اللہ نے چاہو اس کے بعد دوبارہ جانے کی، دوائی لینے کی کوئی پریشانی نہیں ہے، 10 15 20 منٹ لگتے ہیں، باہر سے آؤ، فائل دو، آپ اپنی دوائی لو، انشاءاللہ چلے جائیں۔ اور یہ غازی بابا کے صدقے اور ان کے پانی کے صدقے میں انشاءاللہ سارے کام اللہ یہاں سے بھائی جان کے پاس سے کرا رہا ہے۔ کو پتا ہے کہ حال میں دربار پہ بھائی جان کی حاضری پہ پابندی لگا دی گئی ہے، تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہوں گا سر، یہاں تو ہندو بھی، عیسائی، کرسچن، دنیا کے ہر قوم کا شخص آ رہا ہے، اس میں تو کسی کو منع ہی نہیں کرا جا سکتا۔ بھائی جان تو ہمارے وہ اولیاء ہیں، وہ کرام ہے، دنیا ہاتھ پاؤں چوم رہی ہے، ان کو کیسے منع کرا جا سکتا ہے، یہ بتایا جائے۔ وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نہیں بھائی، کوئی ایسی فیس وغیرہ مجھ سے نہیں لی گئی، اور ماشاءاللہ یہاں پہ اتنا بہترین طریقے سے بھائی جان کے پاس انتظام ہے کہ میں اپنے بھائی کو دوائی لینے کے لیے مریض بنا کے لے کے آیا ہوں، لیکن ماشاءاللہ میرا ایسا دل ہو رہا ہے، اتنی انہوں نے مجھے انتظامیت نے عزت دی ہے، صحیح طریقے سے بٹھایا، کھانے پینے کا ناشتہ واشتہ یہ وہ سب کچھ ماشاءاللہ بھائی جان کی طرف سے۔ مجھے تو اتنا مزہ آ رہا ہے کہ گھر پہ جانے کا دل نہیں ہو رہا۔ ماشاءاللہ بھائی جان کو اللہ زندگی دے، ترقی دے، اور انشاءاللہ آپ بھی جو ہے نا، جو سننے والے ہیں ماشاءاللہ بھائی جان کے پاس آئیں، ہر چیز کا علاج ہے، آپ کو اتنا مزہ آ جائے گا کہ بس آپ کو میں کیا بتاؤں۔ پابندی کس وجہ سے لگا دی گئی بھائی؟ یہاں تو ہر قوم کا بندہ، ہر انسان ہے، عبداللہ شاہ غازی بابا ہے وہاں، یہاں تو کسی کی پابندی کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا، اور بھائی جان جیسے پہ اگر پابندی لگا دی تو
लगाई किसने भाई, ये मुझे बताएं। बड़ी बात है यार, जो उसने इतनी बड़ी बात कर दी, लगता है वो भाईजान से मिले नहीं है। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। या गाजी, मेरा नाम निदाम गाजी है और मैं अल्हम्दुलिल्लाह दरबार अब्दुल्ला शाह गाजी पर पिछले 10 साल से अल्हम्दुलिल्लाह भाईजान के साथ खिदमत में हूँ और इस वक्त मैं शिकागो USA में रिहाइश पजीर हूँ। मैं खिदमत में हूँ और इस वक्त भी मैं इंशाअल्लाह पाकिस्तान में खिदमत कर रहा हूँ और माशाअल्लाह से हमारे मुर्शिद भाईजान के साथ और उनका दरबार अब्दुल्ला शाह गाजी दाखिला ममनू है, ये सरासर गलत है और हम इसकी पूरी तरह से मजम्मत करते हैं। खिदमत में आता हूँ और भाईजान के साथ यहाँ पर हम लोग फी सबीलिल्लाह दवा अल्हम्दुलिल्लाह कोई किसी किस्म का हदिया नहीं वसूल करते और भाईजान और हम सब गुलामान गाजी फी सबीलिल्लाह लोगों को मेडिसिन अल्हम्दुलिल्लाह देते हैं। ये देख कर दवा अगली देंगे उसे। हाँ, इतना तो कर लेंगे शहजादे भैया। आज आपको मुंतहा को 4 महीने की दवा दे रहे हैं। 4 महीने की दवा कैसे लेनी है? इनको बोला हुआ है ना, ज्यादा मिकदार में पानी नहीं लेना। सरकार के जरा डायलिसिस बेहतर होता है फिर होगा। गाजी बाबा के चश्मे का पानी लो, 1 चम्मच पानी में गाजी बाबा की दवा के 10 कतरे डलेंगे।